अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, मार्केट के सेंटिमेंट्स आज के दिन कुछ पॉज होते हुए दिखाई दिए। कल की जो एक्टिविटी थी, नेगेटिविटी मार्केट में प्रिवेल हुई और फाइनली आज के दिन वही कॉशियस बिहेवियर ओवरऑल देखा गया और इन्वेस्टर्स की जानिब से यही कॉशियस या यही लैकलस्टर बिहेवियर जस्ट वॉच एंड सी का जो लेवल है वो देखा गया और इसके साथ साथ मार्केट के नंबर्स समहाउ कुछ पॉजिटिव जोन में दिखाई दिए। 44,000 का लेवल हम लूज कर चुके हैं कल के दिन, लेकिन आज के दिन 43,900 अबव क्लोजर होना, इट मींस कि यहाँ पे ये जमानत है कि इन्वेस्टर्स जब डिप होता है मार्केट के अंदर तो थोड़ा सा पिक एंड चूजी होकर फाइनली बाइंग की तरफ आते हैं। लेकिन ओवरऑल अगर ग्लोबल सिनेरियो देखा जाए तो वो थोड़ा सा अलार्मिंग दिखाई दे रहा है। कल के बाद भी आज मार्केट के अंदर उसे खैर बात तो कहा गया, लेकिन इन्वेस्टर्स एट द सेम टाइम थोड़ा सा फियरफुल भी दिखाई दिए। मंडे से सारी चीजें क्लियर होते हुए दिखाई देंगी, लेकिन इंटरनेशनली ऑयल प्राइस बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओवरऑल $100 अबव ट्रेड होना इटसेल्फ ये एक अलार्मिंग सिचुएशन है, जिससे लोकल मार्केट में भी एनपीए प्राइसेस के इंपैक्ट ले सकते हैं। फर्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। मार्केट हाइलाइट्स देखते चलते हैं पूरे हफ्ते की क्या परफॉर्मेंस रही। मंडे के दिन 45,362.85 के लेवल पर मार्केट का क्लोजर रहा। 313.02 का डिक्लाइन देखा गया। ये फर्स्ट डे था जिसके अंदर रशिया एंड यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट की एक फियर जो थी वो ज़्यादा तूल पकड़ते हुए दिखाई दे रही थी। 137.59 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। सबसे कम वॉल्यूम्स मंडे के दिन ही देखे गए। ट्यूसडे के दिन अगेन मार्केट के अंदर डिक्लाइनिंग नोट देखा गया। 46,000 का लेवल तो नेक्स्ट वीक लास्ट वीक ही हम जो है वो लूज कर चुके थे, तो ट्यूसडे के दिन 45,012.18 पे क्लोजर रहा। 350.67 पे मार्केट जो है वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड शो करती हुई नजर आई, यानी कि 350 पॉइंट्स डिक्लाइन हुए। 226.79 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। कुछ पॉजिटिव वॉल्यूम्स देखे जा रहे हैं, लेकिन ये सारे वॉल्यूम्स काफी हद तक सेलिंग साइड पे देखे गए थे। वेडनेसडे के दिन मार्केट ने थोड़ा सा डिप लेने के बाद अगेन बाइंग देखी गई। 45,132.92 पे क्लोजर रहा। 120.74 पॉइंट्स जो है वो गेन किए गए। 186.32 का कारोबार रहा। ओवरऑल मिलियन शेयर्स हम देख रहे हैं थोड़ी सी फ्लक्चुएशन की तरफ दिखाई दे रहे थे, लेकिन वॉल्यूम समहाउ मार्केट के अंदर किसी भी तरीके से इंटैक्ट दिखाई दिए। थर्सडे के दिन दैट इज यस्टरडे 43,830.51 पे क्लोजर रहा एंड 1,302.41 पॉइंट्स डिक्लाइन रहे। कल के दिन एक ब्लड बात हम कह सकते हैं, एक ब्लड जोन भी कुछ एनालिस्ट का कहना है कि ये देखा गया पूरे वीक के अंदर भी, और खासकर कल के दिन 349.80 मिलियन शेयर्स ट्रेड किए गए। काफ़ी हद तक डिक्लाइनिंग नोट और इन्वेस्टर्स ऑफलोड कर रहे थे अपनी पोजीशंस को। फ्राइडे के दिन आज के दिन थोड़ा सा कंट्रास्ट देखा जाता है। 43,984.24 पे क्लोजर रहा है। 153.73 हम कह सकते हैं ये गेन्स हैं या छोटा सा एक रिकवरी है, इसको रिकवरी कहा जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। 240.90 मिलियन शेयर्स ट्रेडेड। ओवरऑल अगर पूरे हफ्ते के अगर जो सिनेरियो है इसको देखा जाए तो मार्केट थोड़ा सा कॉशियस और रिलक्टेंट नजर आई है। ग्लोबल सिनेरियो थोड़ा सा क्लियर हो जाए तो काफ़ी हद तक मार्केट पे इम्पैक्ट आ सकता है। नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करने वाले हैं प्राइम मिनिस्टर साहब का विजिट ओवरऑल रशिया की तरफ, जो कि हम कह सकते हैं ग्लोबल सिनेरियो से हटके है। और सेकंड थिंग इज़ दैट हमारे जो इकोनॉमिक रिलेशंस हैं या बायलैटरल रिलेशंस हैं वो सबसे ज़्यादा मैटर करते हैं। इस सिचुएशन में जब पाकिस्तान को नीड है एक्सपोर्ट के नंबर्स बढ़ाने की, अपने प्रोडक्ट्स बढ़ाने की और अपनी प्रोडक्ट्स को सही से मार्केट करने की, तो रशिया इज़ अ बिग कंट्री, बिग मार्केट। तो यहाँ पे फोकस कितना हो रहा है और इस दौरे के अंदर, इस विजिट के अंदर हमें क्या फाइनेंशियल बेनिफिट्स होने वाले हैं, तो ये हम बात करेंगे आज के दिन। इसके साथ साथ इकोनॉमिक रिलेशंस जो कि ओवरऑल हमेशा से ही अच्छे देखे गए हैं, तो अब आने वाले दिनों में वो कौन सी प्रोडक्ट्स हैं या वो कौन से सेक्टर्स हैं जिनमें ज़्यादा फोकस होने वाला है, तो पाकिस्तान और रशिया के हवाले से आज हम ये भी डिस्कस करेंगे। और थर्ड वन नन अदर देन हम कह सकते हैं वही कॉन्फ्लिक्ट जो दिखाई दे रहा है, वही फियर जो पूरी दुनिया जिससे डरी हुई है और चाहते हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व होके तमाम चीज़ें पीसफुल कंडीशन में या पीस के जरिए जो है वो सॉल्व हो जाए। तो आज हम वो डिस्कस करेंगे रशिया और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से। तो हमारे साथ स्टूडियो में एक्सक्लूसिव गेस्ट मौजूद हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। आप काफ़ी हद तक कहते हैं ना एक्सपीरियंस पर्सन, वन ऑफ द एक्सपीरियंस पर्सन ब्रिगेडियर तारिक खलील साहब, आप रिटायर्ड हैं, सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान रशिया बिजनेस फोरम के। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द शो। थैंक यू वेरी मच।
ब्रिगेडियर साहब, ओवरऑल देखा ये जाता है, तो प्रोग्राम का बाकायदा मैं आगाज़ भी इसी नोट पे करूँगी कि प्राइम मिनिस्टर साहब का विज़िट बहुत ही इम्पॉर्टेंट दिखाई देता है, ख़ासकर वो दिन जब पूरी दुनिया की आइज़ इन दोनों कंट्रीज़ पे रखी हुई है, तो हमारा विज़िट होता है रशिया की तरफ. क्या बेनिफिट्स हो सकते हैं फाइनेंशियल, पॉलिटिकल, और अगर देखा जाए तो ये फाइनेंशियल बेनिफिट्स कब तक हमारे काम आ सकते हैं? थैंक यू नताशा, इज़ ए वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट. पहले तो एज ए सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान रशिया बिजनेस फोरम, आई कॉन्ग्रेचुलेट रियली दिल से मुबारकबाद देता हूँ प्राइम मिनिस्टर साहब को इस विज़िट की. राइट. क्योंकि मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ पिछले 22-23 साल से रिमेनिंग एसोसिएटेड विद मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, जब किसी ज़माने में मैं मेंबर भी होता था जॉइंट काउंसिल का. अच्छा. तो बड़े हर्डल थे हमारे और रशिया के दरमियान आपको, और ये हर्डल्स 1948 से चल रहे थे. जब लियाकत अली खां की विज़िट कैंसिल हो गई, वो अमेरिका चले गए. उसके बाद फिर हम सीटो सेंटो में शामिल हो गए. हम कोल्ड वार में नेगेटिव लिस्ट में चले गए. रशिया उस वक्त सोवियत यूनियन थी जी. और फिर उसके बाद अफगान वार जो आई थी सोवियत यूनियन की, जिसमें पाकिस्तान ने एक कलीदी किरदार अदा किया था. और वो किरदार में भी मैं उस ज़माने में तारीख़ का हिस्सा था, इसलिए कि मैं सेक्रेटरी होता था ऑल दोज कॉन्फ्रेंसेस ऑफ प्रेसिडेंट जिसमें ये फैसले किए जाते हुए थे. राइट. सो आई नो द हिस्ट्री व्हाट हैपेंड. और उस ज़माने में के बाद फिर आपको पता है 20 साल अमेरिका की लड़ाई जारी रही. अब वो निकले हैं तो हमारे निकले तो फिर किस स्लोगन के साथ निकले वो भी बता देना. वो देखें, उनको मजबूरी निकलना पड़ा, लेकिन कुछ मैं उस पर नहीं टाइम ज़ाया करूँगा क्योंकि हमारा सब्जेक्ट से हम हट जाएंगे. मैं आता हूँ वापस कि हमारे तल्लकात अब पिछले 10-15 साल से हमारी कोशिश थी जी. हमारे फोरम की भी, FPCCI की भी, कि हम किसी तरह अपने तल्लकात को ऊपर उठाएं. नवाज शरीफ साहब गए थे, लेकिन वो विज़िट उनका मोर सेरेमोनियल था. उसमें कोई कंस्ट्रक्टिव बात नहीं, क्योंकि मैं उसके बात नहीं थी. मैं उसके फ़ौरन बाद एक ऑफिशियल डेलीगेशन में सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज के साथ गया था एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में. तो वहाँ हमने दो चीज़ें नोट की थी. एक, इंडियन लॉबी बड़ी स्ट्रांग थी. वो हमें ये कहीं तो हर जगह है. वो कहीं हमें काम नहीं करने देती थी. जिस प्रोजेक्ट्स पे हमने गए थे उसके अंदर भी जो उनके डायरेक्टर्स वगैरह थे उस कंपनी के, उसमें लॉबियस्ट थे इंडियंस के, और वो बात को आगे ही नहीं बढ़ने देते थे. हत्ता कि मैं और एम्बेसडर साहब जो उस ज़माने में अल्लाह बख्शे फौत हो गए, वी मेट द प्रेसिडेंट ऑफ ततारिस्तान, जहाँ वो फैक्ट्री थी, कि जी आप इसमें ज़रा इंटरवीन करें. और उन्होंने अपनी एक डायरेक्टर होती थी इंडस्ट्रीज़ की, आई स्टिल रिमेंबर, उससे कांटेक्ट भी है, शगुफ्ता उसका नाम था. अच्छा. तो दे वर मुस्लिम मोस्टली ततारिस्तान में ज़्यादा. तो शी वाज मेड टू सिट इन दी मीटिंग्स. इतना था इंडियन लॉबी का असर व रसूख. लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता वो असर व रसूख कम होता गया है दो वजह से. एक तो हमें शुक्रगुजार होना चाहिए मोदी साहब का. अच्छा. तो उन्होंने ऐसे हालात पैदा कर दिए कि अपने आप को अमेरिका की गोद में डाल दिया. और जो वो भी पॉलिसीज हैं रशिया, हालांकि रशिया से अब भी खुद ही उनके अपना रियल फेस वो दुनिया के सामने ले आए हैं. हालांकि अब भी उनके जो काफ़ी जो 3.5-4 बिलियन के डिफेंस कॉन्ट्रैक्ट ऑनलाइन है. और फिर उनकी जो 80% जो डिफेंस इक्विपमेंट है वो रशियन बेस्ड है. तो वो उनकी एक मजबूरी है उनके साथ रहना. तो पाकिस्तान का ये विज़िट जो है प्राइम मिनिस्टर का 23 बरस के बाद ऑफिशियल विज़िट है. बीच में एक दो दफ़ा आर्मी चीफ गए हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें फिर हमारी आपस में एक्सरसाइजेज वगैरह शुरू हुई. तो ये मैं समझता हूँ कि 73 ईयर्स जो हमारी एग्जिस्टेंस है, 48 के बाद जब लियाकत अली खान नहीं गए थे,
आज भी कोशिश लोगों की ये थी कि प्राइम मिनिस्टर ना जाएं, बिल्कुल। और वो पूरी कोशिश थी कि जी ये हो गया, यूक्रेन की अच्छा, टेंशन बहुत ही है, ज्यादा एक मजाक भी उड़ाया जा रहा है, आप सोशल मीडिया पे देखें विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट, या क्योंकि स्टेट लेवल पे आप तनकीद तो जरूर करें, लेकिन कंस्ट्रक्टिव तनकीद करें, ये नहीं कि आप उसको एक मजाक Criticize या कर एक रहे जोक बना के बात करें। स्टेट लेवल पे ये नहीं है। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि 73 ईयर्स के बाद ये एक पाकिस्तान की तारीख का, मैं समझता हूँ आने वाले दिनों में आप नोट करेंगे, हम शायद हों या ना हो, नहीं सर, बिल्कुल होंगे, ये अहम बात है, बिल्कुल टर्निंग पॉइंट है, या टर्निंग पॉइंट। अब इसको आगे कैसे लेके जाना है, अभी इसमें बड़े हर्डल्स आएंगे मेरे अपने हिसाब से। तो सर आगे लेके जाना है और हर्डल्स आएंगे, वो दोनों चीजें एक तरफ, जो होने वाला है इससे बेनिफिट वो क्या होगा? इसमें जी देखिए, मैं इसको दो हिस्सों में बांटता हूँ। एक इकोनॉमिक, हम थोड़ा सा डिस्कस करें, हमारा आज का सब्जेक्ट भी इकोनॉमी के हवाले से। इकोनॉमी के हवाले से देखिए, रशिया जो है, एक तो वो 28 बिलियन की कंज्यूमर मार्केट है, 28 बिलियन डॉलर की, और हमारा शेयर 0.000 भी नहीं है। वजह उसकी ये कि हमारा जो एक्सपोर्टर है वो ज्यादा वेडेड है ईयू की तरफ या अमेरिका की जहां तरफ। से फायदा होगा वो तो वहीं नहीं, जाएगा फायदा तो इधर भी बहुत है, लेकिन इधर वो एज यू हैव ऑलरेडी सेड के हर्डल्स भी होंगे। नहीं, हर्डल हमारे लोकल है, अच्छा, वहां के हर्डल इतने नहीं है जितने हर्डल हमारे अपने हैं। हमारे यहाँ 3 चीजें हैं, एक शाइनेस इन द लैंग्वेज बैरियर, इन द डूइंग बिजनेस विद रशिया एंड ईस्टर्न ब्लॉक। ओके, नंबर 2 इज द नॉलेज का ना होना, मार्केट के जो एक अहाता है या उसकी जो डेप्थ है वो लोगों को पता ही नहीं। और तीसरा लैंग्वेज है। तो पिछले 10-12 साल से हमने बड़ी कोशिश की, एक दो यूनिवर्सिटी से मैंने खुद भी बात की कि यहाँ के ऊपर चेयर, रशियन लैंग्वेज चेयर बना दी जाए यूनिवर्सिटी में, जैसे अभी चाइनीज की बनाई है जी, इसी तरह रशियंस की भी बना दी जाए। तो रशियन आपको पूरा ईस्टर्न यूरोप और पूरा रशिया और पूरा सेंट्रल एशिया रशियन बोलता है। इट इज ए वेरी बिग मार्केट। अगर आप सेंट्रल एशिया में भी जाना चाहें वहां भी ये लैंग्वेज काम आएगी, रशिया में भी काम आएगी, ईस्टर्न यूरोप में भी काम आएगी। तो ये जरूरी है। तो दूसरी बात जो इकोनॉमी में जो हमारे पास है इज दी स्कोप ऑफ बिजनेस, राइट। उसमें रशिया इज द लार्जेस्ट स्टील मैन्युफैक्चरर्स, दे हैव द एक्सपर्टीज, दे हैव द नो ऑफ 200-300 years। हमारी जो स्टील मिल बनी थी, ऑफ कोर्स इट नाउ नीड रेनोवेशन। राइट। दूसरी जो है क्या आपको पता है पिछले 20 सालों में स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट का रिटर्न 18% सालाना रहा है, यानी कि बाकी ऑप्शंस जैसे कि बैंक, गोल्ड, रियल एस्टेट और डॉलर से काफ़ी बेहतर। अब आप KSB की K-Trade ऐप से घर बैठे डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अकाउंट ओपन करने के लिए www.ksb.com पर जाएं और ओपन अकाउंट पर क्लिक करें। ऑनलाइन फॉर्म में डिटेल्स जैसे कि नाम, एड्रेस, ईमेल और KYC डॉक्यूमेंट्स जैसे कि NIC की कॉपी, प्रूफ ऑफ फंड्स और बैंक स्टेटमेंट अपलोड करें। अब बस K-Trade अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करें और स्टॉक मार्केट में पाकिस्तान की बेस्ट कंपनीज में बआसानी इन्वेस्ट करें। K-Trade, अब इन्वेस्टमेंट करे हर कोई।
اور زیادہ 2 پیراگراف یا 2.5 پیراگراف پر رشیا نے اس وزٹ کے بارے میں جو بیان جاری کیا اس میں ہمارے پاکستان کے پرائم منسٹر کے حوالے سے یوکرین کو بیچ میں نہیں لے کے آئے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو پاکستان بڑے آسانی سے کہہ سکتا ہے کہ ہم بالکل بیلنس ہو کے چلے اور ہم نیوٹرل ہو کے چلے. اس پورے دورے کے دوران خدشات یہی تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جوائنٹ کمیونیکے یعنی کہ جو اعلامیہ نکلے گا اس میں کہیں ہمیں ہمارے جو ٹیم ہے یا پرائم منسٹر ایگری نہ کر جائیں یوکرین کے حوالے سے کوئی منفی بات کرنے میں. لیکن یہ بہتر ہو گیا اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم گو کے چائنا سے ہمارے جو مراسم ہیں وہ پوری دنیا کو پتہ ہے. اور جب چائنا اور رشیا کے مراسم بڑے اچھے ہو گئے اور خاص طور پہ جیو پولیٹیکل تناظر میں یہ بڑے اچھے ہو گئے تو ہم خود بخود اس اچھے تعلقات ان 2 پاور کے اچھے تعلقات میں ہم اس سے مستفید ہو سکتے ہیں اور ہونے کی یہ ایک صحیح سمت میں ایک اچھا قدم ہے. لیکن اس کے ڈاکٹر صاحب اوور آل دیکھا یہ جاتا ہے کہ جو اکانومک ریلیشن ہے سب سے زیادہ آج کل کے دور میں وہ میٹر کرتے ہیں. تو آپ یہ جو فیوچر ہے اکانومک ریلیشنز کا یا پھر یہ جو اسٹریٹجک ویلیویشن ہے وہ کیسے دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں رشیا کے ساتھ پاکستان کے جو ریلیشنز بننے جا رہے ہیں یا یہ کوپریشن جو ہو رہا ہے؟ جی یہ تو اس میں بہت ساری لٹریچر موجود ہے کہ جو اس وقت اکنامک ٹلٹ آ رہا ہے فرام ویسٹ ٹو ایسٹ. ایک تو وہ مجموعی طور پر ہے. آپ صرف رشیا کے حوالے سے بات کر رہی ہیں تو رشیا ایک بہت بڑا والیوم ہے وہاں, بڑی مارکیٹ, اور سب سے بڑی بات ہے اس سے ہٹ کر رشیا ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی میں ہمارے لیے ہمیشہ بہت فعال رہا ہے. اور رشیا جو ان کی مصنوعات ہیں خاص طور پر میٹرجی میں رشیا نمبر 1 آف دا ٹاپ موسٹ کنٹریز جسے کہا جائے. اور جیو پولیٹیکل تناظر میں جو رشیا کو اس وقت کامیابیاں ہوئی ہیں, دیکھیں کہ پوٹن سے پہلے رشیا کی کیا صورتحال تھی اور اب دیکھیں پورے گلف میں رشیا کی آؤٹ ریچ ہے. رشیا نے پہلی دفعہ پچھلے 25 سے 28 سالوں میں میڈیٹرینین سی میں اپنا بحری بیڑا لے گیا تھا وہاں اور وہاں سے واپس منگایا ہے. تو یہ تمام چیزیں جیو پولیٹیکل تناظر میں رشیا نے کافی اپنی آؤٹ ریچ کی. اور اس کے بعد رہا ان کی مارکیٹ کا سوال, تو یہ مارکیٹ ایک اچھی ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہمارے پروجیکٹس پینڈنگ پڑے ہوئے ہیں جس میں خاص طور پر وہ جو 1100 کلومیٹر اسٹیم گیس پائپ لائن کراچی سے قصور تک, صرف اس میں اب ایک پرابلم آ گئی ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں زیادہ سے برقرار نہیں رہنی چاہیے, اور وہ ہے بڑی سخت سینکشن جو لگنا شروع ہو گئی ہیں رشیا پر. اس سینکشن کی وجہ سے وہ پروجیکٹ ابھی مکمل کرنا رشیا کے لیے یا ہمارے لیے. ڈاکٹر صاحب, طارق صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں تو میں ان کو بھی اس گفتگو کے نوٹ میں شامل کرنا چاہوں گی. طارق صاحب, جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے نشاندہی کی, کیا سمجھتے ہیں آپ یہ جو پروجیکٹس ہیں جو اس ایشو کا یا اس کانفلکٹ کی جو نظر ہو سکتے ہیں اس کو کیسے روکا جائے یا اس کو کیسے اپنے خاص کر پاکستان کے مفاد کو کیسے بہتر کیا جائے؟ دیکھیں, میں ڈاکٹر صاحب کی بات سے ایگری کرتا ہوں, لیکن میں تھوڑا سا ایڈ کروں گا کہ جیو اکنامکس جو ہے اور جیو پالیٹکس جڑے ہوئے ہیں اور یہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. بالکل. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے پولیٹیکلی تعلقات خراب ہوں اور آپ کوشش کریں کہ جیو اکنامکس میں کامیابی ہو جائے. یو ہیو ٹو ٹیک دیم 2 ریلوے کے لائنوں کی طرح ساتھ ساتھ ان کو. جی. نمبر 2, جہاں تک سینکشنز کا تعلق ہے, میں کل بھی بڑا اسٹڈی کر رہا تھا, 2-3 جو واشنگٹن سے چیزیں نکل رہی تھیں. رشیا ہیز اے ریزرو آف اباؤٹ 600 بلین روپیز. ان کی جو جی ڈی پی ڈیٹ ریشو ہے صرف 18% ہے, وچ از نتھنگ اگینسٹ دیٹ. اور اس لیے زیادہ تر جو ایون امریکن کریٹکس تھے وہ یہ فیل کر رہے تھے کہ رشینز کو اس کا اتنا امپیکٹ نہیں ہوگا ان سینکشنز کا. امپیکٹ جو ہوگا وہ انٹرنیشنل بینکنگ سسٹم میں ہوگا, جیسے ایل سیز ہیں, سوئفٹ منی ایکسچینج ہے, دوسری چیزیں ہیں. لیکن جہاں تک رشیا ہے اس نے اکنامیکلی اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے بعد آگے بڑھا ہے, اور ان کا یہ جو ریزرو ہے اٹ از انف ٹو کیٹر فار
Right. not Years. only many months, maybe year or Years, two. So the losses is going to be in EU. ठीक है, रशिया के losses तो अपनी जगह होंगे, लेकिन EU is going to suffer more for 3 reasons. EU is dependent on gas and energy from Russia, which is the largest supplier. अब वो अगर वो नॉर्थ स्ट्रीम को उन्होंने ऑपरेशनल नहीं किया है, उसको रोक दिया है, और जो पहले एनर्जी जा रही थी उसमें अगर रखना आता है, तो EU के लिए अल्टरनेट अरेंजमेंट करना फौरी तौर पे बड़ा मुश्किल होगा. जी. दैट मीन इकोनॉमिक लॉसेस ऑफ इंडस्ट्री विद इन EU, Yeah. जिसमें ये तो है एक जर्मनी बहुत घबराया हुआ है, हाँ. फ्रांस बहुत घबराया हुआ है, इटली बड़ा घबराया हुआ है, और इवन ये जो ईस्टर्न यूरोप के 2-3 कंट्रीज हैं वो भी घबराए हुए हैं, क्योंकि सारा अगर इनफ्लो बंद हो जाता है तो ये इंडस्ट्रीज इनकी चोक हो जाती हैं. बिल्कुल चोक हो फौरी जाएगी. तौर पे अरेंजमेंट नहीं चलिए होता. मैं यूरोपीय यूनियन के हवाले से जो है वो डॉक्टर साहब से कुछ पूछती चलती हूँ. डॉक्टर साहब, क्या इम्पैक्ट आएगा उन कंट्रीज पे जो ज्यादातर इम्पैक्ट लेंगे इस जो कहते हैं ना सैंक्शन का, तो क्या इम्पैक्ट हो सकता है? देखिए, इम्पैक्ट तो पूरी दुनिया पर आएगा. अब डिपेंड करता है कि किस पर कितना आएगा. यकीनन यूरोपियन कंट्रीज पर, जिस तरह ब्रिगेड साहब भी फरमा रहे थे कि उन पर इम्पैक्ट, क्योंकि उनका 35% गैस की कंजम्पशन इन 3 कंट्रीज में है और 5 पाइपलाइनें जा रही हैं वहाँ. तो ऑल ऑफ अ सडन उसको अगर उन्होंने डाइवर्सिफाई करेंगे तो लिक्विफाइड गैस से करेंगे, यानी समुद्र के जरिए मंगवाएंगे, उसको गैसिफाई करेंगे, फिर सप्लाई करेंगे, तो उसकी कॉस्ट हो जाएगी 3-4 गुना ज्यादा हो जाएगी. तो लिहाजा उनको वो वायबल नहीं रहेगा, नंबर 1. तो नुकसान उनको, लेकिन पूरी दुनिया को उसका नुकसान होगा, क्योंकि रशिया को तो होगा ही होगा. जिस तरह अभी ब्रिगेड साहब भी कह रहे थे, वो स्विफ्ट सिस्टम का, क्योंकि अमेरिका के पास पूरी दुनिया का एक फाइनेंशियल निजाम का एक कंट्रोल है, और वो स्विफ्ट सिस्टम ही अगर वो उसको सैंक्शन में ले आए तो फिर ना पैसे बाहर से जा सकेंगे ना आ सकेंगे रशिया के लिए. रशिया को तजारत करने का मसला होगा और लोगों को रशिया से तजारत करने का बहुत बड़ा मसला पड़ जाएगा. इसके अलावा जो बाइडन ने अनाउंसमेंट्स की हैं इस हवाले से खास तौर पर, और कहते हैं कि हम आगे इसको मजीद सख्त करते जाएंगे, तो उससे इंडिया यही मिल रहा है. और आपने देखा कि पेट्रोल की कीमत अभी, जो ऑयल की कीमत अभी थोड़ी बढ़ी है, लेकिन प्रॉक्टर एंड गैम्बल की एक स्टडी है जिन्होंने इस कॉन्फ्लिक्ट से, यानी कि ये जो कल इंट्रूजन हुई है उससे पहले शाया की, और उन्होंने बताया कि ब्रेंट ऑयल जो है वो $150 फी बैरल हो जाएगा. इसका इम्पैक्ट आप अंदाजा करें कि पाकिस्तान पर किस हद तक हो सकता है, कि ऑयल की प्राइस कहाँ पहुंचेगी और हमारे जैसे मुल्कों पर. तो आप, पहली बात तो ये है कि इसमें सप्लाई चेन इफेक्ट होगी. दूसरी बात ये है कि फाइनेंशियल पूरे सिस्टम, जो पूरी दुनिया की स्टॉक मार्केट्स आज जो है वो काफी हिली हुई हैं और कम होती जा रही हैं. इसी तरीके से बाकी तिजारत की मैंने बात कर ली और सप्लाई लाइन की बात कर ली मैंने आपसे. तो ये बात लेकिन एक चीज जो मुझे इधर नजर आ रहा है वो ये कि जो पुतिन के अहदाफ हैं, और वो इस मामले में उसका जहन बिल्कुल क्लियर है. तमाम लोग उस पर उनको कुछ सस्पेंस था कि क्या होगा, लेकिन काफी मुझ जैसे लोगों को अंदाजा था कि पुतिन अपने अहदाफ को इसमें हासिल कर लेगा. और उसकी वजह ये है कि पुतिन के गर्दन पर वो नेटो के तमाम तंसीमात उसमें लगाना चाहते थे, जो कि उनके नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ होता जा रहा था. और उन्होंने, पुतिन ने बड़ी क्लियरली कहा था कि ये नेटो को इसको शामिल न करें, ये हमारे नेशनल इंटरेस्ट के खिलाफ है. इसी तरीके से एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, इन तमाम से वो पुतिन ने कहा है कि रोल बैक करें. तो इसका मतलब ये है कि जी, मैं तारिक साहब से भी पूछना चाहूंगी. तारिक साहब, जैसे पुतिन को यही कहा जा रहा था कि पुतिन ने जो है वो नेटो में शामिल होने से रोकने की वजह से ये तमाम मामला शुरू हुए, क्या यही मामला था या कोई और भी उनके अपने वेस्टेड इंटरेस्ट थे? ये यही, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू एज फार रशिया इज कंसर्न. देखिए, जब सोवियत यूनियन का ब्रेकअप हुआ है तो उस वक्त एक अकॉर्ड हुआ था, 1991 अकॉर्ड, Right. जिसमें मिस्टर ख्रुश्चेव had agreed for the unification of Germany on one and devolution of the states on one condition कि NATO will not move eastward and इसी तरह EU will not move eastward. Right. यही क्रीमिया में हुआ, यही लिथुआनिया दूसरी छोटी रियासतों में हुआ, और यूक्रेन ने कि वो नेटो के जाल में आ गए.
اور نیٹو اسٹارٹیڈ ایکسپینڈنگ ٹورڈز دی بارڈرز آف دی رشیا, رائٹ, جس کو رشیا نے یہ کہا کہ اٹ از اے وائلیشن آف دی اکارڈ. اور یہی وجہ تھی کہ کریمیا میں ریفرینڈم کرا کے انہوں نے کر لیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یوکرائن جو ہے نا سافٹ بیلی ہے رشیا کی. آپ کو بڑی حیرت ہوگی تو رشیا واز بورن ان کیو. رشیا کی جو بنیاد پڑی تھی وہ کیو میں پڑی تھی 15 سینچری میں, اور یہاں سے زار روس پھر شفٹ کیا تھا ماسکو, جب انہوں نے ماسکو کی جو اسٹیٹ تھی اس ایریے کو فتح کیا تھا. تو ماسکو کی غالباً 1546-48 میں یہ ماسکو کی بنیاد ڈالی گئی تھی. بالکل. تو دین دے شفٹڈ ہیئر. سو کیو کے ساتھ رشینز کا ایک اسٹریٹجک, اکنامک اینڈ سینٹیمنٹل اٹیچمنٹ ہے. اور دوسرا جیسے میں نے کہا کہ اٹ واز پارٹ آف این ایکارڈ جس کی وائلیشن ہوئی ہے. اب کیوبا کو دیکھ لینا, جب 50s میں کروشف نے کیوبا میں میزائل 60 میں ڈالے تھے تو ہاؤ امریکہ ہیڈ ریئیکٹڈ, اور نیوکلیر وار کا خطرہ پیدا ہو گیا تھا. تو رشیا, سوویت یونین ہیڈ ٹو withdraw those missiles. اب یہی صورتیں کو ریورس کر لیں آپ تو وہی صورت اس وقت ہے کہ امریکہ in the guise of NATO and EU wants to put spanners just on the footprints of the Russia. رائٹ رائٹ رائٹ. ڈاکٹر صاحب آپ سن رہے ہیں, پاکستان کی بات کرتے ہیں اور تھوڑا سا یہ بھی پوچھتے ہیں کہ یوکرین کے حوالے سے بات ہو رہی ہے, تو اب اوور آل جو ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ تھوڑا سا جنگ کا جو خطرہ ہے وہ زیادہ جو ہے وہ طول پکڑ رہا ہے. تو آنے والے دنوں میں یوکرین میں کچھ پاکستانی بھی موجود ہوں گے, تو وہ محفوظ ہیں, اور جو ہمارا وہاں پہ ایمبیسی ہے تو اس میں کیا کنڈیشن ہے, کیا صورتحال دیکھی جا رہی ہے؟ ایمبیسی رابطے میں آ گئی ہے پاکستان کے اسٹوڈنٹس کے. وہ کسی میٹرو اسٹیشن کے کچھ بیسمنٹس وغیرہ میں ہمارے اسٹوڈنٹس نے پناہ لی ہوئی ہے. تقریباً 1000 سے 1200 یا 1300 اسٹوڈنٹس کو پولینڈ ایویکویٹ کر لیا گیا ہے, اور باقیوں سے ایمبیسی رابطے میں ہے. اس سلسلے میں فارن آفس نے بیان بھی دے دیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں دشواری نہیں ہونی چاہیے, گو کہ وہاں افراتفری کافی ہے. ہر طرف انسان کی جنگ چھڑی ہوئی ہے. پریزیڈنٹ یوکرین نے کہہ دیا ہے کہ 18 سے 60 سال کی عمر کا کوئی بھی یوکرینی ملک نہیں چھوڑے گا, اور سروں کو ہتھیار ہونے چاہیے اور سروں کو فائٹ کرنا چاہیے. یہ تمام میرا اپنا قضیہ اس میں گو کہ مختلف ہے, لیکن بہرحال ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ بڑے آسانی سے ان کو نکال لیا جائے گا, اور اس کی آدھے تقریباً نکل گئے ہیں, آدھوں کو نکال دیا جائے گا. ہمارے ان کے پیرنٹس اور ان کے عزیزوں کو اور ان کے لوڈ ون کو تسلی ہونی چاہیے کہ پاکستان اس میں جو ایفرٹ کر رہا ہے اس میں کامیابی ہو جائے گی. بالکل. ویل, تھینک یو سو مچ ڈاکٹر جمیل احمد صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسز. ابھی ہم یوکرین کے حوالے سے بات کر رہے تھے, لیکن اب میں آ کے طارق صاحب سے یہ پوچھوں گی کہ ایشیا کے حوالے سے ایشین جو کنٹریز ہیں ان پہ کیا امپیکٹ آ سکتا ہے اوور آل جیو پولیٹیکل سچویشن کا. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی K-Trade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک اسٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس K-Trade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. K-Trade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. ویلکم بیک ناظرین. طارق صاحب موجود ہیں, گفتگو جاری ہے اور بہت زبردست گفتگو جو ہے وہ ہم کر رہے ہیں. رشیا کے حوالے سے سر بات ہو رہی ہے, تو ریجن پہ کیا امپیکٹ آئے گا, خاص کر ایشین ریجن پہ؟ دیکھیے آپ ریجن کو 2 حصوں میں بانٹیں.
ایک سینٹرل ایشین اسٹیٹس ٹھیک ہے. جو ان کی پیریفری میں ہیں, اور دوسرا پاکستان, ساؤتھ ہمارا جو ایریا افغانستان, پاکستان, انڈیا. امپیکٹ تو بہت آئے گا, اس لیے کہ جو سینٹرل اسٹیٹس تھیں ان پہ بھی امریکنز کافی کوشش کر رہے تھے کہ ان کو تھوڑا سا بگاڑ پیدا کیا جائے. اور آپ کو دیکھا ہے کہ یہ ازبکستان کا جو قضیہ اٹھا تھا, ایونچولی رشینز ہیڈ ٹو سینڈ دیئر آرمی, جس کو انہوں نے کہا پیس فورسنگ فورس ہے, حالات نارمل ہوئے, انہوں نے واپس بلا لیا. یہاں پہ جو اہداف ہے نا مسٹر پیوٹن کے, وہ یہی ہیں. آج آپ میرے یہاں انٹر ہونے سے پہلے میں اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا جو ابھی ہوئی ہے مسٹر لیوروف کی, جو فارن منسٹر ہے رشیا کے. انہوں نے کہا کہ اف یوکرینین آرمی اسٹاپ فائٹنگ, ہم اٹیکس بند کر دیں گے. یہ ابھی آدھا گھنٹہ 15 منٹ پہلے کی میں بات کر رہا ہوں, آدھا گھنٹہ پہلے کی. تو جس کا مطلب ہے کہ بات چیت تو کوششیں چل رہی ہیں. رشیا نے بار بار کہا ہے کہ ہم آکوپائی یوکرائن کو اپنا نہیں کرنا چاہتے. واٹ وی وانٹ از دیٹ یوکرائن شوڈ ناٹ ڈرفٹ انٹو نیٹو اور رشیا. وہ اہداف ان کے پورے ہو جائیں. اور میرا اپنا خیال ہے کہ مسٹر پیوٹن ول ناٹ اسٹاپ انٹل دیر از اے ریجیم چینج ان یوکرائن. یہ پریزنٹ جو ہے پریزیڈنٹ جس کو لایا گیا تھا پرپزلی ڈیموکریٹکلی جو کہتے ہیں, اب دیکھیں افغانستان میں گورنمنٹ ہے نا, اس کو امریکہ بالکل یہ نہیں کر رہا ہے, اور obviously. وہ ان کو الیکٹ کرا کے, جبکہ ان کی پاپولیشن پہ پورا کنٹرول بھی نہیں, ان کو ریکگنائز کر لیا, اور پھر ان کو ملٹری ایڈ بھی جانی شروع ہو گئی, سپورٹ بھی جانی شروع ہو گئی. لیکن جہاں تک میرا اپنا خیال ہے, کوئی نیٹو کا ممبر اپنے ٹروپس انڈکٹ نہیں کرے گا اس سینیریو میں. دے ول نیور انڈکٹ. اچھا, ڈیلیبریٹلی اوور آل ان کے اوور آل اسٹریٹجی کا حصہ ہوگا, کیونکہ وہ تو دیکھیں یورپ نے بڑا سفر کیا ہے پچھلے 200-300 سال میں. وہ ایک کہاوت ہے کہ یو ڈگ ڈچ یو فائنڈ دا بلڈ. اتنی قتل و غارت آپس میں ہوئی ہے. اور یہ جو لڑائی ہے یوکرائن کی, یہ فرسٹ لڑائی ہے یورپ کی جس میں کوئی اسلام کا تعلق نہیں ہے, مسلمانوں کا تعلق نہیں ہے. اٹ از اے پیور یورپین وار. اور رشیا always has been part of the European wars. اور یورپین رشینز کو پورا یورپین نہیں مانتے, کہتے آدھا یورپ ہے آدھا ایشیا ہے. سو ایک ٹسل ان کی صدیوں سے چلی آ رہی ہے. اور یہ جو ایمز اینڈ آبجیکٹیوز ہیں پریزنٹ گورنمنٹ کے, مسٹر پیوٹن کے, وہ یہی ہے. میرا اپنا اسیسمنٹ یہی ہے کہ they will not stop until there is a regime change. Then they say we will talk and we will resolve the issue. دوسرا ابھی انہوں نے سیز فائر کی آفر کی ہے. If the Russian army stop fire, the Ukrainian army stop fighting, then we will also stop the attacks. So that is a very significant move. جہاں تک ہے, باقی آ گیا پاکستان اور افغانستان. ہمارے جو پروجیکٹس ہیں ان میں ڈیلے ہو سکتی ہے, کیونکہ ہمارے 3 بڑے پروجیکٹ ہیں. ایک تو ہمارا گیس پائپ لائن کا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور رشیا نے جو پچھلے دنوں ایک ایگریمنٹ نیگوشیٹ کر رہے تھے روبل میں, جی تو اگر وہ روبل کا کر لیتے ہیں تو وی ڈونٹ نیڈ اینی ڈالر ایکسچینج اور اینی تھنگ. یہ بائیلیٹرل کام ہوتے ہیں. تو سر کیا پروڈکٹس ہوں گی, کیا سیکٹرز ہیں وہ بینیفیشری ہو سکیں گے, اور پاکستان جو کہ نیڈ آف دی آر ہے کہ ایکسپورٹ ہی بڑھانی ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں پاکستان گین اے لاٹ فرام میٹل, میٹلرجی, ایلومینیم, کیمیکلز, ریلویز اینڈ اسپیس ٹیکنالوجی, کمیونیکیشن ٹیکنالوجی اینڈ ایگریکلچر. یہ بہت بڑے سیکٹرز ہیں, بہت بڑے جس کے اندر, کیونکہ جو ایگریکلچر ٹیکنالوجی میں رشین سائنٹسٹ نے بہت کیا. وہ یعنی آپ یہ دیکھیں ایک کنال کا جو پلاٹ ہوتا ہے اس میں سے انہوں نے 15 ٹن ٹماٹر اگائے. 15-20 ٹن. انوویشن تھوڑا سا جدید ہونا چاہیے. ایک کنال جو ہے نا 500 گز کا پلاٹ یا 600 گز کا پلاٹ, اس میں سے انہوں نے جو ایک سسٹم جنرک بنا کے, اور اس کے اندر جو انہوں نے تحقیق کرنے کے بعد جو سیڈ
प्रोड्यूस किए हैं, जो दूसरे हैं, जो इसी तरह आलू की जो पैदावार है 5 to 6 टाइम वो हमें ले। थोड़ा सा स्मार्टनेस पे भी जाना होगा सर। एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से भी हम अक्सर प्रोग्राम्स करते हैं, उसमें यही डिस्कशन तो होती हमें है कि हमारा इनोवेटिव एग्रीकल्चर होना बहुत चाहिए। पीछे है। हमारा तो जो आजकल भी टेलर सर है, क्यों पीछे हैं हम, क्यों इसलिए इतना कि- सो गए थे कुछ अरसे के लिए कि जो हमने कोई काम नहीं किए? अयूब खान के दौर में कुछ काम हुआ था जिसमें एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज बनी थी, रिसर्च हुई रिसर्च थी, सेंटर्स बने थे। जिसमें ये इरी चावल वगैरह बने थे और दूसरी गंदम की कुछ चीज़ें आई थी। लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान ऐसे सिक्योरिटी टर्मोइल में चला गया, 71 की वॉर हो गई, फिर उसके बाद नेशनलाइजेशन आ गई, हर चीज़ रुका गई, फिर हम IMF के पास जाने लगे और अपने ही टेररिज्म आ गया। दूसरा आज भी मैं कह रहा हूँ कि अभी $105 पे आज चला गया है Oil। ब्रेंट, ठीक है ना जी। आपका जो ऑयल है यहाँ, इसकी प्राइस बढ़नी ही बढ़नी है। कोई ऑलरेडी 150 कोई के above गवर्नमेंट ने है कुआं और- तो नहीं खोदा हुआ कि निकाल के वो तेल दे देगी। इंपोर्ट हो रहा है ना जी सारा। जी। जब इंपोर्ट ना, आपको शिपिंग मिलेगी, फॉरेन एक्सचेंज में आपको प्रॉब्लम आ जाएंगी सैंक्शंस की वजह से, और डिलेज आएंगी, तो पेट्रोल की शॉर्टेज भी होगी, मेरा अपना हिसाब है। तो मेरा व्यू ये है एज ए वेटरन कि हमें राशनिंग की तरफ जाना चाहिए पेट्रोल की। जैसे इंग्लैंड में पिछले 5-6 महीने पहले गए थे, उन्होंने रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी कि गालबन 30 पाउंड्स का एट ए टाइम हम पेट्रोल देंगे। तो यहाँ पे भी हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा कि हम SUVs और पडेरो चला चला के तो पेट्रोल खर्च करते रहे। पेट्रोल कहाँ से आएगा? हमें थोड़ा सा कनात करनी पड़ेगी। ये 5, 6, 8, 10 महीने गुजारने पड़ेंगे, ठीक हो जाएंगे हालात, लेकिन हमें अपने आप को टेलर करना पड़ेगा उन हालात के साथ। हमें अपने आप को थोड़ा सा जैसे हालात हैं उसके उसके हिसाब से मुताबिक थोड़ा सा जीना पड़ेगा। अच्छा, आपने जिक्र किया कुछ प्रोडक्ट्स का और कुछ सेक्टर्स का। मैं ये भी चाहती हूँ स्पेसिफाई हो कि हम ऑलरेडी क्या प्रोडक्ट्स हैं जो ऑलरेडी रशिया हम भेज रहे हैं, या उसके साथ बिजनेस हम रिलेशन जो में हैं। हमारे जो जा रहे हैं ना, हमने कुछ हमारी जो पीक पे गई थी एक्सपोर्ट रशिया के साथ, वो गई थी कुछ $500, 500 मिलियन तक, फिर अच्छा। वापस चली गई। तो अभी कोई 200 के करीब है, 189, 90, एग्जैक्ट फिगर मुझे अभी याद नहीं है, Millions। अराउंड, हाँ मिलियन। तो हमारा जो मेजर प्रोडक्ट गए हैं वो किन्नू गया है, फ्रूट्स गए हैं, अच्छा, और राइस गया है, टेक्सटाइल गई हैं। टेक्सटाइल लेकिन गई ये हैं, हमारे, ओके। मैं समझता हूँ कि बहुत हमें, नॉमिनल सा मैं product गए आई हैं। बिन मेंबर ऑफ द पामा एग्जीक्यूटिव कमेटी फॉर 10-12 इयर्स। तो एक दफ़ा पापाम एक हमारा जी, अदारा है, पापाम। उन्होंने मुझे एज ए चीफ गेस्ट बुलाया था, कोई 20-21 साल पुरानी बात है। उस वक्त भी मैंने उन्हें कहा था कि रशियन ऑटोमोबाइल मार्केट एंड लाइक चाइनीज मार्केट ग्रो कर रही है, बहुत बड़ी है। मिलियंस, 1-2 मिलियन की प्रोडक्शन होती है फैक्ट्रियों की। आप जो पार्ट्स बनाते हैं यहाँ पापाम, गो एंड गेट योर पार्ट रजिस्टर्ड। अगर आपको फर्ज किया एक डोर हैंडल भी आप भेज देते हैं, $500,000, $1 भी आप उसमें बचाते हैं, तो $500,000 की आपकी एक्सपोर्ट हो जाती है। तो लेकिन हमारे लोगों को मजबूरी थी, नहीं गए। जो चीज़ें मैंने बताई थी, शाइनेस, हाँ, नॉट नोन। एक पार्टी है, मैं नाम नहीं लूंगा पे वो गलत हो जाएगा, तो वो उनको मैंने कहा था, वो गए वहाँ, वो बना के देते हैं जिग्स एंड फिक्चर। अच्छा, कराची की पार्टी है, और उनकी एक बहुत बड़ी कंपनी ने उनसे जिग्स बनाए, जो वो जिग्स जर्मनी से मंगवाते थे या ईस्टर्न यूरोप से, उससे आधी कीमत पे इन्होंने बना के दिए, एंड दे वर वेरी हैप्पी। और वो मेरे साहब मेरे पास आए, उन्होंने कहा कि जी हमारा तो बहुत अच्छा काम वहाँ हो गया है। तो बात ये कि स्कोप बहुत है, थोड़ा सा लेकिन मार्केट हमें सीकिंग की भी जरूरत है। गवर्नमेंट सर की भी- फोरम के हवाले से पूछना चाहूंगी ना। हाँ, तो फोरम से हमने 5-6 चीज़ें रिकमेंड गवर्नमेंट को पिछले 15-20 साल से करते रहे। एक, बैंकिंग सेक्टर को खोले, जरूरी है। उसके बगैर काम नहीं चलता। अब रूबल में भी काम करना है, रूपी रूबल में, तो बैंक तो खुला हो ना। दूसरी चीज जो हमने कहा था कि और ऑफिशियल भी हो, हम पहले ही FATF और ये वो तो सबसे टैरिफ, बहुत परेशान है। टैरिफ जो है, जी, देखें बांग्लादेश क्यों हमसे आगे निकल, क्योंकि 33% के करीब मेरा ख्याल एक्सपोर्ट टैरिफ है उधर रशिया में। बांग्लादेश को फ्री किया हुआ है एज ए पुअर कंट्री।
تو ہمارا ہمیں بھی ہم تو پھر بالکل ہی فری ہو جائیں گے. تو وہ ہم کہہ رہے تھے کہ بڑی 10-15 سال سے کہہ رہے ہیں کہ جی رشین سے نیگوشیٹ کریں, لیکن ایک ہمارا فائنینشیل پرابلم رشیا کے سے چل رہا تھا پرانا سوویت یونین کا, which has been resolved now, اور وہ سالو ہو گیا ہے. اب دی روٹ از اوپن, تو گورنمنٹ شوڈ ٹاک ٹو دی رشین کا. اب یہ موقع ہے فائدہ اٹھایا جائے دی بینیفٹ آف دی بائیلیٹرل ریلیشن میں. موقع تو ہے, تو آپ سمجھتے ہیں جتنی جیسے ماضی میں غلطیاں ہو گئی یا جتنی چیزیں مس کر گئے ہم, ابھی جو کام ہو رہا ہے اس گورنمنٹ کے اندر, یا جو پاپولر ڈیسیجنس کو چھوڑ کے تھوڑے سے بولڈ ڈیسیجنز لیے گئے, ان پاپولر ڈیسیجنز لیے گئے, اب کافی ہے جو کام ہو رہا ہے, یا ابھی بھی اور ضرورت ہے؟ ابھی کچھ بھی نہیں ہوا. کچھ بھی نہیں ہوا. یہ تو پرائم منسٹر نے رستہ کھولا ہے نا, دروازہ کھول دیا ہے. اب کھولنے کے بعد اس کو دروازے کو سے بینیفٹ حاصل کرنا تو نیچے کا کام ہے, منسٹریز کا کام ہے, سیکٹریز کا کام ہے, دوسرے لوگوں کا کام ہے. وہ اپنے اپنی منسٹریز پالیسیز بنائیں کہ ہم نے کرنا کیا ہے, کیونکہ اس میں ان کو بڑے ہنڈرنس آئیں گے. کیونکہ وہ جو لابیز ہیں جو نہیں چاہتی کہ رشیا کے ساتھ ہمارا بزنس ہو, وہ اس میں ہر جگہ رکھنا ڈالیں گے. رائٹ, لیکن ان کو کامیاب نہیں ہونے دینا. تو میں یہاں پہ گفتگو کو جاری رکھوں گی. ایک بریک کی جانب چلتے ہیں, ساتھ رہیے. کیا آپ کو پتا ہے پچھلے 20 سالوں میں اسٹاک مارکیٹ انویسٹمنٹ کا ریٹرن 18% سالانہ رہا ہے, یعنی کہ باقی آپشنز جیسے کہ بینک, گولڈ, ریئل اسٹیٹ اور ڈالر سے کافی بہتر. اب آپ KSB کی K-Trade ایپ سے گھر بیٹھے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. اکاؤنٹ اوپن کرنے کے لیے www.ksb.com پر جائیں اور اوپن اکاؤنٹ پہ کلک کریں. آن لائن فارم میں ڈیٹیلز جیسے کہ نام, ایڈریس, ای میل اور KYC ڈاکیومنٹس جیسے کہ NIC کی کاپی, پروف آف فنڈز اور بینک سٹیٹمنٹ اپلوڈ کریں. اب بس K-Trade اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کریں اور اسٹاک مارکیٹ میں پاکستان کی بیسٹ کمپنیز میں بآسانی انویسٹ کریں. K-Trade, اب انویسٹمنٹ کرے ہر کوئی. ویلکم بیک ناظرین. خلیل صاحب موجود ہیں, ان سے مزید بات کرتے ہیں. خلیل صاحب, جب ہیڈ آف اسٹیٹس کی بات کر رہے تھے ہم, ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں, تو سی پیک کے حوالے سے کیا بات چیت ہوئی؟ آپ سمجھتے ہیں سی پیک ایک ہیوج کنیکٹیوٹی بن سکتا ہے پورے یورپ کے اندر؟ دیکھیں, میرا خیال ہے کہ یہ پوائنٹ ڈسکس ہوا ہے. مجھے بلیک اینڈ وائٹ تو نہیں پتا, لیکن یہ بات پہلے بھی رشیا کو کنوے ہو چکی ہے. اور میرا اپنا خیال ہے کہ رشیا کے لیے دس از این آئیڈیل, اور ہمارے لیے بھی ٹائم ٹو میک دس کنیکٹیوٹی تھرو سینٹرل. 3 رستے ہیں, آئی ہیو ٹریولڈ آن دیٹ آلسو. ایک رستہ جو آتا ہے وایا جلال آباد, ہم ریلوے کی کنیکٹیوٹی لے جائیں جی, اور آگے پھر آٹومیٹکلی ریلوے موجود ہے, اور وہ پھر آپ کی یورپ تک آپ چلے جاتے ہیں. اور دوسرا جو ہے وایا چمن سے آپ ایران کی طرف جاتے ہیں. اور تیسرا جو کندھار, یہ گوادر ٹو کندھار کنیکٹیوٹی, اور وہاں سے پھر آگے آپ روڈ اینڈ ریل دونوں کو کنیکٹ کریں تو سی پیک از دی بینیفیشری ول بی پاکستان, سی پیک اینڈ رشیا اینڈ چائنا, آل آف دیم. رائٹ, اور یہ کنیکٹیوٹی تینوں کنٹریز کے لیے بھی ایک بہتر ریلیشن شپ کے لیے ثابت ہوگی. رائٹ, اس میں جیو پالیٹکس بھی جڑ جاتی ہے. سر لاسٹ کامنٹ پاکستان اور اور رشیا کے ایک حوالے چیز سے. میں جانا چاہتے کہ رشینز آر ویری گڈ ان دی ٹرام سروسز, اور انہوں نے بڑی ڈیولپمنٹ کی الیکٹرک ٹرام میں. اچھا, نو مور ڈیزل, نو مور. وہ کنیکٹیوٹی بھی ختم کر دی تارے شارے لگانے کی, جس کو کیٹنریز کہتے ہیں. آل ٹرامز رن آن دیئر اون جنریشن. تو وہ میں نے ایک دفعہ پریزنٹیشن بھی دی تھی سندھ گورنمنٹ کو,
تو لیکن بات آگے نہیں بڑھ سکی. ہم نے کہا جی آپ چلیں وی آر ہوپنگ کہ بات آگے بڑھے. تھینک یو سو مچ طارق خلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, کافی ڈیٹیل انالیسس. آج کے دن ہم نے ڈسکشن کی پاکستان اور رشیا ریلیشن شپ کے حوالے سے, خاص کر پرائم منسٹر صاحب کا جو وزٹ ہے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے, اور ساتھ ساتھ اس میں اس بار اتنے کی نوٹس پہ ڈسکشن ہوئی ہے جس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاسٹ ایئرز میں کافی ہم لیک کرتے تھے. تو وہ فار دا بیسٹ کہ آنے والے دنوں میں بہتر نتائج بھی سامنے آئے. دیٹس آل. پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.